बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज आपको मेरे दोस्तों 10 जानवर दिखा रहा हूँ। VIP सेट, छोटा सा सेट, ओरिजिनल चीज़ें, एक नंबर, सेहतमंद, ऐब नुक्स पाक, बेऐब बेदाग चीज़ें। ये टोटल मेरे दोस्तों जो 10 पीस है माशाअल्लाह, इसमें एक मेल और 9 फीमेल हैं। फीमेल आपकी आंखों के सामने माशाअल्लाह से इनके पेट देखें, हवाने देखें, 3-2.5 माह की कन्फर्म प्रेग्नेंट माशाअल्लाह से। ये ब्रीडर इनमें मेरे दोस्तों मौजूद है। इसी ब्रीडर से सारी अल्लाह के फजल से क्रॉस हो चुकी हैं। कोई बकरी खाली नहीं है। अगर कोई बकरी खाली होती या क्रॉस हो रही होती मेरे दोस्तों, ये देखें इतना बड़ा ब्रीडर है, ये खामोशी के साथ इनमें मौजूद है और समझदार है ब्रीडर माशाल्लाह से। जो बकरियां प्रेग्नेंट हैं उनको तंग भी नहीं कर रहा। ऐब नुक्स पाक, बेऐब बेदाग सेट और ओरिजिनल खट्टा कलर मक्खी चीनी ब्रीड मेरे दोस्तों। ज़बरदस्त ऑफर होगी मेरे दोस्तों, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा जब आप रेट सुनेंगे। पहले आप वीडियो को तसल्ली के साथ खुद देखें, दोस्तों के साथ शेयर करें, रिश्तेदारों के साथ शेयर करें, ताकि वो किसी अच्छे फार्म का इंतखाब कर सकें और कोई अच्छा शौक रख सकें, इस लेवल पे काम कर सकें मेरे दोस्तों। आप आउट ऑफ कंट्री चले जाते हैं, धक्के खाते हैं, या आप छोटी मोटी मुलाजमत नौकरी करते हैं, उससे बेहतर है मेरे दोस्तों अगर आप दोस्त जमींदार हैं, आपके रकबे वगैरह हैं मेरे दोस्तों, बागात हैं, आप इनको उधर भी अल्लाह के फजल से पलाई कर सकते हैं, मुफ्त में 1 रुपए का खर्चा नहीं। ये बागात जो हैं आपके रकबे हैं उससे भी ज़्यादा इसमें आमदन है मेरे दोस्तों। आप इस काम को एक बार शुरू करें, बिस्मिल्लाह करें, इन्हीं 10 जानवरों से शुरू करें। इंशाअल्लाह इसमें रिज़्क़ के हलाल वसी तादाद में अल्लाह पाक ने रखा हुआ है माशाअल्लाह से। ये देखें सारी बकरियां सेहतमंद हैं, एक्टिव भी हैं माशाअल्लाह से। आज से गोट फार्मिंग शुरू करें मेरे दोस्तों। 1 साल के अंदर अंदर इंशाअल्लाह आपका इसी 10 जानवरों में से माशाअल्लाह कम अज़ कम मेरे दोस्तों 60-70 जानवर हो जाएगा। तो आप पहल तो करें इस काम में, सुन्नत समझ कर करें मेरे दोस्तों। इसमें वसी रिज़्क़ के हलाल अल्लाह पाक ने रखा हुआ है। इनकी सारी डिटेल आरे भाई आपके साथ शेयर करेंगे, जितने महीने की ये प्रेग्नेंट है और दांतों में किस तरह है, ब्रीडर दांतों में किस तरह है, और रेट भी इंशाअल्लाह आपको मेरे दोस्तों पहले भी मैं बता चुका हूँ, बिल्कुल मुनासिब होगा। जी अस्सलाम वालेकुम आरे भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह आज मैं जरा प्रिंट दिख लेना प्यार, बिल्कुल मक्खी चीना, खट्टा कलर और नकोड़ वाले चीज़ां, जबरदस्त जबरदस्त देख और माशाअल्लाह इन्हें दा हुस्न देख, वेरी गुड, बिल्कुल तोता शेव, बिल्कुल जेको तोता शेव वादन माशाअल्लाह। ए नस्लदार बच्चे देवन वाले हैं, 2 बच्चे 3 बच्चे देवन वाली ए नस्ल माशाअल्लाह, वेरी गुड। और मेरे दोस्तों एक खास बात इसमें ये, अपने रकबे की ब्रीड अल्लाह के फजल से अपने घर की हम खुद पलाई करते हैं, जिसकी वजह से आपको जो जानवर हम मेरे दोस्तों देते हैं, अफोर्ड करते हैं, वो अल्लाह के फजल से कभी बीमार नहीं होता, ना उसको किसी किस्म की बीमारी हमला करती है, ना वायरस वगैरह किसी किस्म का लगता है उनको। तो बेहतर है आप मेरे दोस्तों के अच्छे फार्म का इंतखाब करें, जहां आपको जानवर तसल्ली बख्श मिले, ऐब नुक्स से पाक मिले और बीमारी से पाक जानवर मिले। ये वैक्सीन शुदा जानवर अल्लाह के फजल से आप मेरे दोस्तों जहां रखें, सर्दी गर्मी जिस जगह पर भी रखें, ये अल्लाह के फजल से आसानी के साथ पलने वाला ब्रीड है माशाअल्लाह से। तो अरे भाई ये टोटल जो 10 पीस है, इनकी एज उम्र क्या है? जी एज उम्र दी गाल कीती वने माशाअल्लाह। ए उम्र दे विच अल्हम्दुलिल्लाह दंदे दे विच 2 दंद, 4 महीने 3.5 महीने जा गब्बान, जिम्मेवारी उसी माशाअल्लाह, और इन्हें दे हवाले निकले ना सारा कुछ करे माशाअल्लाह। ज्यादा से ज्यादा जो माशाअल्लाह से कन्फर्म में 2-3 ऐसी बकरियां हैं, 2 बकरियां जो 4 माह की, बाकी सारी बकरियां 2.5 से 3 माह की। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब, 2-3 बकरियां ने वे 4 वजन थे माशाअल्लाह, जबरदस्त। बाकी जेरा 2.5 महीने जा 3 महीने जा बिल्कुल, और जिम्मेवारी उसी माशाअल्लाह। वेरी गुड। ब्रीडर दांतों में किस तरह यार है भाई जो ब्रीडर है? अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर महीने दे विच रखा है 4 दंद ब्रीडर, वेरी गुड। ये देखें माशाअल्लाह। ए बच्चे ने उत्ते नस्ल दे सटन माशाअल्लाह। एक बच्चा कम से कम 25,000-30,000 दा ताजा जायल बच्चा दे सन। वेरी गुड। क्योंकि मेरे दोस्तों इनकी खूबसूरती देखें, जो ओरिजिनल मक्खी चीनी है ना, हर बकरी मक्खी चीनी नहीं होती, प्रिंट का फ़र्क होता है, हुस्न का फ़र्क होता है, हाइट का। माशाल्लाह से अभी ये 2 दांत हैं, ये मज़ीद अभी अपनी हाइट वगैरह निकालेंगे मेरे दोस्तों, और हवाने वगैरह भी अल्लाह के फजल से अभी बना रही हैं। खूबसूरत, हर लिहाज से ओरिजिनल है माशाल्लाह से। अरे भाई जो दोस्त आना चाहते हैं पहले उनको आप लोकेशन बताएं, उसके बाद बतानी है आपने प्राइस।
جی بالکل میری لوکیشن دیرا غازی خان ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم بالکل ڈیفینڈ دے اتنے میرا مین روڈ دے اتنے میرا فارم ہے ویری گڈ باقی ماشاءاللہ میری کارگو پورے پاکستان دے وچ چلدی رہے ونی الحمدللہ زبردست گجرانوالا گجرات دسکا ناروال سیوال ملتان کراچی اسلام آباد ہر کونے تک ماشاءاللہ ساری کارگو بھی موجود ہے زبردست زبردست میرے دوستو بہتر ہے آپ خود آئیں لائیو آ کر جانور پرچیز کریں اگر آپ مجبور ہیں نہیں آ سکتے تو تب آپ کارگو منگوائیں پہلے ویڈیو کال پہ جانور دیکھیں اس کے بعد آپ ڈیل کریں میرے دوستو پورے پاکستان سے اللہ کے فضل سے ہمارے فارم پر دوست آتے ہیں جب آپ ڈائریکٹ آئیں گے آپ کا 10 سے 15 ہزار جانور کا فائدہ ہوگا جب آپ کمیشن خوروں ایجنٹوں کے ساتھ آئیں گے جو آپ کی چمڑی ادھیڑنے کے میرے دوستوں ماہر ہیں ان کے ساتھ جب آپ آئیں گے آپ کو 15 سے 20 ہزار جانور مہنگا ملے گا اس کی وجہ کمیشن خور جو ہیں وہ کمیشن اٹھاتے ہیں ان سے بچیں ڈائریکٹ ڈیل کریں ڈائریکٹ آئیں ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم پر یہ ایسا فارم ہے جو ہر آنے والے معزز مہمان کو اللہ کے فضل سے عزت دیتا ہے اور اچھی نسل کے جانور یہاں ملتے ہیں میرے دوستوں ہر نسل ہر کوالٹی کا جانور آپ کو ملے گا ریٹ بالکل مناسب اور جتنے بھی فارمر ہیں 15 سے 20 ہزار جانور آپ کو یہاں سستا ملے گا آپ اسی بات سے اندازہ لگائیں ابھی آپ کو آرے بھائی جو ان کے ریٹ بتا رہے ہیں جو پرائس بتا رہے ہیں میرے دوستوں جی آرے بھائی بسم اللہ کریں دوستوں کو ریٹ بتائیں کیا آفر آج رکھی ہوئی ہے جی بالکل ماشاءاللہ آج میں ایک آفر لے پیا بالکل آج بالکل ماشاءاللہ آج میں زیادہ ریٹ انہیں دا زیادہ ریٹ میں نہیں لینا ماشاءاللہ ویری گڈ آج میں ریٹ لے سا مناسب قیمت مناسب ریٹ زبردست بالکل مناسب قیمت ہو سی مناسب ریٹ ہو سی واہ بھائی یہ چیزیں دیکھیں ماشاءاللہ سے بسم اللہ کریں آرے بڑے بچے کو کاروبار نہیں کریں دے نکمے ہیں تو ساؤ سنت دیکھ کا میں چاہو اور انہیں کوئی نہیں لاؤ ماشاءاللہ آج میں نے جنہا ریٹ لائے مناسب ریٹ ایسا ماشاءاللہ زبردست انہیں ریٹ لائے میں 3 لاکھ روپیہ آج بالکل آفر ہے آج لٹ ماشاءاللہ کبھی 4 مہینے لی بیچے ادھائی علی بیچے وہ آج تک کو ریٹ نہیں ملتا وہی ببر شہر کو دیکھ ماشاءاللہ اے تک کو ماشاءاللہ کوئی نہ دیسی 3 لاکھ دا وہ آج مانتے کو دینا پیا وچ نال لینا پہ لاٹ دے ماشاءاللہ یہ دیکھیں گبن تیار بکریاں ماشاءاللہ زبردست زبردست ایویں ٹھگی فراڈی دھوکے باز دے ہتھیں چڑھوے نہیں انہیں کنے بچ ون ڈائریکٹ رابطہ کر ای لاٹ دا مالک بن ماشاءاللہ واہ بھائی واہ زبردست میرے دوستو یہ آفر آپ دوستوں کو جو دی ہے جو دوست آفر سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں آپ ڈائریکٹ ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم کا وزٹ کریں اور جلد آئیں میرے دوستو یہ ایسے جانور ہیں اللہ کے فضل سے ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم ایسا فارم ہے جہاں 2 دن کے اندر اللہ کے فضل سے جو ویڈیو لگتی ہے جانور سیل ہو جاتے ہیں جتنا جلدی ہو سکے جلدی وزٹ کریں اور اس طرح کے سنہری موقع حاصل کریں اور اچھے جانور حاصل کریں ریٹ بھی بالکل معقول ماشاءاللہ سے میرے دوستو اکیلا بریڈر آپ کہیں چلے جائیں 1 لاکھ سے کم آپ کو نہیں دیں گے بکری کون سی ان میں ماڑی ہے ماشاءاللہ سے ساری بکریاں ہائی کوالٹی والی اوریجنل 1 نمبر صحت مند اور اچھے کلر پرنٹ میں ماشاءاللہ سے صرف 3 لاکھ میرے دوستو اس کی وجہ اس کی ریزن آپ کو میں پہلے بھی کئی ویڈیو میں بتا چکا ہوں ہمارے اپنے ذاتی ہمارے گھر کے جانور ہیں اللہ کے فضل سے یہاں ہمارے پاس خرچہ بہت کم ہوتا ہے میرے دوستو خرچہ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ کو جانوروں میں ریلیف ملتا ہے جانور آپ کو سستے ملتے ہیں ڈاکٹر شہزاد گوڈ فارم پر آپ کسی فارم پر چلے جائیں اس طرح کی بکری آپ کو کم از کم میرے دوستو اکیلی بکری 35-40 ہزار کی ایک بکری دیں گے یہاں آپ کو آفریں مل رہی ہیں آپ میرے دوستو اپنا ٹائم ضائع مت کریں بسم اللہ کریں اللہ پہ توکل کریں یہ بزنس شروع کریں گوڈ فارمنگ کریں جتنے بھی نیو فارمر ہیں آپ آج سے ہی اس بزنس کو ترجیح دیں اس میں برکت ہی برکت ہے اور منافع ہی منافع ہے ماشاءاللہ سے باقی امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے جانور ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر ہمارے جانور ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ویڈیو کو شیئر کریں انشاءاللہ زندگی با فضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں ملیں گے اوکے اللہ حافظ دعاؤں میں یاد رکھیں اپنا خیال رکھیں اللہ حافظ